قطری वज़ीर-ए-आज़म का पहली मर्तबा किसी इसराइली चैनल को इंटरव्यू। इसराइल के साथ सिफारती ताल्लुकात पहले सऊदी अरब बहाल करेगा या कतर? अरब ममालिक का बदलता हुआ सियासी और सिफारती मंजरनामा क्या होने जा रहा है? चहम गोइयों का बाजार गर्म हो गया। कतर और इसराइल के दरमियान तिजारत का हजम कितना है? इन तमाम पहलुओं पर बात करेंगे इस व्लॉग में। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं हदीका उरूज खान। व्यूअर्स, गुज़श्ता हफ्ते कतर के वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन जासिम ने किसी भी इसराइली चैनल को दिए गए अपने पहले इंटरव्यू में अपने दौराए इसराइल के इम्कान को मुस्तरद नहीं किया है। इसराइली टीवी को दिए गए इस इंटरव्यू में कतरी वज़ीर-ए-आज़म, जिनके पास कतर के वज़ीर ख़ारजा का ओहदा भी है, उन्होंने हमास और इसराइल के दरमियान जंग बंदी मुज़ाकरात पर तफसीलन बात की है और इस मुज़ाकराती अमल को इंतहाई मुश्किल करार दे दिया है। कतरी वज़ीर-ए-आज़म के पहले मरतबा किसी इसराइली चैनल पर आने के बाद एक मरतबा फिर सदर ट्रंप के साबिका दौर में शुरू होने वाले इब्राहिम मुआहदे, जिसके तहत बहुत से अरब ममालिक ने इसराइल के साथ बाकायदा सिफारती ताल्लुकात कायम किए हैं, उस पर बहस जारी है। मशरिक़ वुस्ता के उमूर के माहिरीन के मुताबिक गजा में जंग बंदी के बाद ट्रंप इंतजामिया की एक मरतबा फिर तवज्जो इसी बात पर होगी कि सऊदी अरब और कतर जैसे ममालिक को कैसे इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाने की राह पर लाया जाए। अगरचे कतर ने 2020 में अपने दीगर खलीजी हमसाया ममालिक जैसे कि बहरीन और मुत्तहिदा अरब अमारात की तरह इसराइल के साथ बाकायदा सिफारती ताल्लुकात कायम नहीं किए हैं। ताहम दर हकीकत कतर वो पहला खलीजी मुल्क था जिसने इसराइल के साथ तिजारती रवाबित बनाए थे। कतर के इसराइल के साथ तिजारती ताल्लुकात कायम होने से कबल उस वक्त के कतर के वजीर इत्तलात हम्माद बिन अब्दुल अजीज ने सन 1995 में कत्ल होने वाले इसराइली वज़ीर-ए-आज़म इसहाक राबैन की आखिरी रसूमात में शिरकत की थी। इसहाक राबैन की आखिरी रसूमात में शिरकत करने वाले वो अरब ममालिक के वाहिद नुमाइंदे नहीं थे, बल्कि इसके साथ साथ ओमान की नुमाइंदगी उस वक्त के ओमान के वजीर मुमलिकत खारजा उमूर यूसुफ बिन अलवी ने भी की थी। कतरी वज़ीर इत्तलात की साबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म की आखिरी रसूमात की शिरकत के बाद कुछ राह हमवार हुई और इससे अगले ही बरस यानी 1996 में इसराइली वज़ीर-ए-आज़म शमून परेस ने कतरी दारुल हुकूमत दोहा का दौरा किया था। कतर और इसराइल के दरमियान होने वाले इन दो अहम दौरों के बाद कतर इसराइली तिजारती दफ्तर कायम किया गया, जिसका मकसद दोनों ममालिक के दरमियान इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात को फ़रोग़ देना था। इसके बाद आने वाले बरसों में दोनों ममालिक के आला हुकाम के दरमियान मुतादिद मौक़े पर बहुत सी मुलाकातें हुई हैं, लेकिन इस तिजारती दफ्तर को 2001 में दोहा में होने वाली इस्लामी कॉन्फ्रेंस तंजीम के सरबराही इजलास के बाद बंद कर दिया गया था। दफ्तर के बंद करने के फैसले को अरब ममालिक की जानिब से इसराइल के लिए पैगाम के तौर पर देखा गया था और ये फैसला एक ऐसे वक्त में लिया गया था जब इसराइल फ़लस्तीन के खिलाफ जारी हद में मुलविस हुआ था। साबिक कतरी वज़ीर ख़ारजा शेख हमद बिन जासिम अल सानी माजी में ये भी कह चुके हैं कि कतर इसराइल तिजारती दफ्तर को इसलिए भी बंद किया गया था क्योंकि दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत का सालाना हजम $2 लाख से ज़्यादा नहीं था। ताहम 2011 में शाम में खाना जंगी के आगाज़ के बाद मशरिक़ वुस्ता के लिए मामलात ने एक मुख्तलिफ रुख इख्तियार किया। खालिद मशल समेत हमास के चंद अहम रहनुमा जो शाम में मुकीम थे, उन्होंने शाम को खैराबाद कहकर दोहा में रिहाइश इख्तियार कर ली। इस मुख्तलिफ रुख ने कतरी सिफारतकारी को एक नई जहद बख्शी। यहाँ से इसका इसराइल और हमास के दरमियान बतौर सालिस किरदार आगे बढ़ा, जो हालिया दिनों में जंग बंदी के मुआहदे और इसके नतीजे में फ़लस्तीनी और इसराइली कैदियों और यरगमालियों की रिहाई की सूरत में पूरी दुनिया ने देखा है। अगर वाक़यात की तरतीब पर एक सरसरी निगाह दौड़ाई जाए तो मालूम होगा कि 7 अक्टूबर 2023 को हमास की जानिब से इसराइल पर किए गए हमले के 2 माह बाद ही इसराइली सदर और कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद सानी के दरमियान वो मुसाफा हुआ जिसे इसराइली मीडिया ने तारीखी करार दिया। ये मुसाफा उस वक्त हुआ जब दोनों ममालिक के रहनुमा दुबई में होने वाली मौसमियाती सरबराही इजलास में शरीक थे। अगरचे ये मुसाफा एक वक्ती इक़दाम मालूम होता था, लेकिन आगे चलकर इसके बड़े सियासी असरात भी नजर आए। ये इस बात की जानिब भी इशारा था कि कतर इसराइल को अज़ली दुश्मन की निगाह से नहीं देखता और हमा वक्त इसकी तरफ हाथ बढ़ाने को तैयार होता है। आगे चलकर हमने ये भी देखा कि दोहा की मेज़बानी में होने वाले जंगबंदी के मुज़ाकरात में इसराइली रहनुमाओं समेत मोसाद के हुक्काम ने भी कतर का मुतादिद मरतबा दौरा किया है। चंद रोज़ कबल ही डेविस फोरम के मौके पर कतरी वज़ीर-ए-आज़म और इसराइली सदर के दरमियान मुलाकात हुई, जिसमें इसराइली सदर ने जंगबंदी के मुज़ाकरात में कतर के किरदार का शुक्रिया अदा किया। और अब सबसे काबिल ज़िक्र पेशरफ्त ये है कि कतरी वज़ीर-ए-आज़म ने इसराइली चैनल 12 को एक इंटरव्यू दिया है, जो उनका किसी भी इसराइली मीडिया चैनल के लिए ये पहला इंटरव्यू था। व्यूअर्स, इस इंटरव्यू में कतरी वज़ीर-ए-आज़म सानी से पूछा गया है कि आया वो जल्द ही इसराइल का दौरा करेंगे या नहीं,
انہوں نے جواب دیا کہ یہ اس بات پر منحصر ہے کہ مستقبل میں حالات کیا رخ اختیار کرتے ہیں۔ ہم غزہ کے پرامن حل کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور خطے میں امن کے لیے ہم کچھ بھی کریں گے۔ بین الاقوامی تعلقات کے پروفیسر بویوداب کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ قطر اور اسرائیل کے تعلقات کا اس نہج پر ہونا کوئی نئی بات نہیں ہے، کیونکہ اسرائیل اور فلسطینی اتھارٹی کے درمیان میں ہونے والے اوسلو معاہدے کے بعد 1993 سے اسرائیلی حکام متعدد مواقع پر قطر کے دورے کر چکے ہیں۔ ان کے مطابق اگرچہ قطر نے اسرائیل کے ساتھ باقاعدہ سفارتی تعلقات قائم کرنے کا اعلان تو نہیں کیا ہے، لیکن قطر کا رویہ اسرائیل کے لیے کھلے پن کے اظہار پر مبنی ہے۔ انہوں نے کہا کہ قطری وزیر اعظم کا اسرائیلی چینل پر نمودار ہونا در حقیقت امریکہ کے لیے قطر کی جانب سے خیر سگالی کا اظہار ہے۔ ڈاکٹر بویوداب کی رائے ہے کہ قطر کو یقین ہے کہ ٹرمپ کا موجودہ دور ایک طوفانی دور ہوگا، اور اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے دوحہ کے پاس دو آپشنز ہو سکتے ہیں، یا تو وہ ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ جھک جائیں یا عرب قانونی حیثیت کے دائرے میں رہتے ہوئے کھلے پن کا اظہار جیسے اپنے عمل کا اظہار کریں۔ بویوداب نے اس پورے عمل کو ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں آمد اور اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کرنے کی جانب سعودی عرب کو راغب کرنے کی امریکی خواہش سے منسلک کر دیا ہے۔ بویوداب نے اس بات کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ نے سابق صدر جو بائیڈن کے دور میں یہ اشارہ دیا تھا کہ اگر قطر حماس اور اسرائیل کے درمیان اپنی ثالثی کی کوششوں میں کامیاب نہ ہوا تو امریکہ کے قطر کے ساتھ تعلقات متاثر ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا تھا کہ قطر کے اسلام پسندوں کے ساتھ تعلقات اور حماس اسرائیل جنگ میں الجزیرہ کے کردار کی وجہ سے امریکہ کو ہمیشہ قطر پر اعتراض رہا ہے۔ یہ تمام تر صورتحال مشرق وسطیٰ کے لیے امریکی ایلچی اسٹیو ٹکوف کے ایک پریس انٹرویو میں کہی گئی۔ اس انٹرویو میں امریکی سفیر کا کہنا تھا کہ وہ غزہ میں جنگ کے خاتمے کو سعودی عرب جیسے عرب ممالک کے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنے کے امکان کو ایک حیرت انگیز موقع سمجھتے ہیں۔ اسٹیو ٹکوٹ نے اس بات کو مسترد نہیں کیا تھا کہ قطر جیسے دیگر اہم ممالک ابراہیم معاہدے میں شامل ہوں گے۔ لندن یونیورسٹی میں بین الاقوامی تعلقات کے پروفیسر ڈاکٹر فواز گرجس کا خیال تھا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی خارجہ پالیسی کے لیے سب سے اہم بات یہ ہوگی کہ وہ اس کام کو مکمل کریں جس کا آغاز انہوں نے اپنے سابقہ دور میں کیا تھا، یعنی عرب ممالک کے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کروانا۔ ان کا کہنا تھا کہ اور ٹرمپ اور انتظامیہ کے لیے یہ بہت ہی اہم ہوگا کہ اب بالآخر سعودی عرب میں ان ممالک میں شامل ہو جن کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات ہیں۔ ڈاکٹر فواز نے اس بات کو مسترد کیا تھا کہ قطر سعودی عرب سے پہلے اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات کو معمول پر لائے گا، کیونکہ ان کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ کا اس ضمن میں بڑا اسٹریٹجک ہدف سعودی عرب ہے، یعنی امریکہ چاہتا ہے کہ سعودی عرب اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کرنے میں پہل کرے اور اس کے بعد قطر کی باری ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ عرب ممالک کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانا ایران کے خلاف علاقائی اتحاد کے قیام کے منصوبے کا ایک لازمی حصہ ہے۔ بی بی سی نیوز عربی کے ساتھ ایک انٹرویو میں ڈاکٹر فواز نے اس توقع کا اظہار کیا کہ آنے والے دنوں اور ہفتوں میں امریکہ توجہ سعودی عرب پر مبذول ہوگی تاکہ اسرائیل کے ساتھ اس کے تعلقات بحال کروائے جا سکیں۔ تاہم ان کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ دیکھنا یہ ہے کہ سعودی عرب فلسطین ریاست کے قیام کی سنجیدہ کوشش کے بغیر کیسے یہ سب کر پائے گا۔ امریکہ کے مشرق وسطیٰ کے ایلچی اسٹیو ٹکوف نے چند روز قبل کہا تھا کہ غزہ میں جنگ بندی سعودی عرب کے لیے اسرائیلی ریاست کو تسلیم کرنے کے عمل میں ایک بڑی سبیل ہو سکتی ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ سعودی عرب کو اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانے کے لیے راضی کرنے کی کوششوں کے علاوہ ٹرمپ انتظامیہ مصر اور اردن کی حکومتوں کو غزہ کے شہریوں کو قبول کرنے پر راضی کرنے کی کوششوں میں بھی مصروف ہے تاکہ غزہ کے مغربی کنارے کے الحاق کے منصوبے کو قانونی حیثیت دی جا سکے۔ ان حقائق کی بنیاد پر اور قطر کی خارجہ پالیسی کو دیکھتے ہوئے ایسا نہیں لگتا کہ دوحہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات معمول پر لانے کے عمل سے دور ہے، چاہے ایسا سعودی عرب سے پہلے ہو یا بعد میں۔ آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیشن میں ضرور کیجیے گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔